बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ में हूँ शमशाद मांगट। नाजरीन, वैसे तो ईंट उखाड़ो और नीचे करप्शन की एक नई दास्तान निकलती है। सब्ज़ी मंडी के हवाले से हमने बेशुमार स्टोरीज़ की हैं, हिट स्टोरीज़, और जो नई हिट स्टोरी हमने की है ये उसकी फॉलो अप स्टोरी है कि वहाँ पे बहबूद फ़ंड जो है, अब देखिए जग्गा टैक्स का नाम बहबूद फ़ंड रख दिया गया है। और अगर जग्गा ज़िंदा होता, जग्गा गुजर आपको पता है ना, कि अगर जग्गा ज़िंदा होता तो वो जग्गा इनका क्लास लेता है कि यार आपने मेरे जग्गे टैक्स का नाम आपने बहबूद फ़ंड किधर से रख दिया। किसी के बहबूद नहीं सिवाय चंद अफराद के। और 25 साल से ज़्यादा अरसा हो गया ये बहबूद फ़ंड जो है वसूल कर रहा है ये जग्गा ग्रुप जो है। और यहाँ के ये जग्गे हैं सब्ज़ी मंडी के, हमारे दोस्त हैं यकूब अलवी साहब, बड़ी इनकी इसके ऊपर रिसर्च है सब्ज़ी मंडी। मुझे तो ऐसा लगता है, मैं इनको हंसी मजाक में कहता भी हूँ कि ऐसा लगता है जैसे आपने तो उधर फ्लैट लिया हुआ है, क्योंकि वहाँ पे जितनी गाड़ियाँ आती हैं, जो टैक्स लिए जाते हैं, जो जुल्म सितम होता है, ये सब कुछ रिपोर्ट करते हैं। इनका अपना अखबार भी है इंटरसिटी के नाम से। और इसके साथ साथ जनाब यकूब अलवी साहब को ये भी कमाल हासिल है कि ये हमेशा इस माफिया के सामने डटे रहे, खड़े रहे। कई दफ़ा इन पे तशद्दुद भी हुआ। तो आज मैंने इनको इसीलिए खसूसी तौर पे दावत दी है ताकि इस बहबूद फ़ंड का हम पोस्टमार्टम कर सकें। यकूब अलवी साहब, ये बताइएगा कि ये बहबूद फ़ंड जो है किसका आइडिया था और अब किस किस की बहबूद हो रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मांगट साहब, मैं आपका इंतहाई मशकूर हूँ, शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने मुझे यहाँ पर मदऊ किया, आपने स्टूडियो में मुझे बातचीत करने का मौका दिया, और ख़ास तौर पर मुझे अपना माफ़ी ज़मीर अपनी रिसर्च के मुताबिक बयान करने का आवाम के सामने, अफसरान के सामने, इंतज़ामिया के सामने और हुकाम बाला के सामने पेश करने का मौका दिया। मांगट साहब, मैं बातचीत का आगाज़ करने से पहले चंद अशार आपकी खिदमत में पेश करूँगा। वो ये हैं कि एक ढूंढो हज़ार मिलते हैं, यहाँ सब के सब फनकार मिलते हैं। बाढ़ खा गई अपनी खेती को, यहाँ चोर चौकीदार मिलते हैं। वाह वाह। मगर साहब, बात यह है कि अफसोस मुझे इस बात का नहीं है कि जग्गा टैक्स वसूल किया जा रहा है। कौन कर रहा है? ये जग्गा टैक्स करने वाले जो लोग होते हैं जग्गा टैक्स ही वसूल करते हैं। लेकिन अफसोस इस बात का है कि ये लोग शराफत के लिबादे में अपने आप को शरीफ नफ्स और एक फलाही कारकुन, एक फलाही लीडर और एक आवाम का नुमाइंदा बताते हैं, हालांकि इनके जो किरदार हैं वो इंतहाई भयानक किरदार हैं। अलवी साहब, मैं ये समझता हूँ कि जग्गे ने जो जगह टैक्स लगाया था ना, उसने बिल्कुल अपने नाम के साथ लगाया था, उसने कोई मुनाफकत नहीं की थी। अब देखिए इनकी मुनाफकत है कि इन्होंने बहबूद फंड रखा है, नाम उसका। बहबूद किसकी? बहबूद इस ग्रोह की है। तो जो आपने इशार पढ़े हैं, मुझे लगता है कि मजीद तशद्दुद आपने करवाना है अपने ऊपर। तो ये जिन जिन की बहबूद हो रही है, तो वो ज़रा फिर आप खुल के बताएं, क्योंकि आप तशद्दुद से तो आपका चाका लग गया। जी मांगट साहब, मेरी बात आप इंतहाई तवज्जो के साथ सुने। आपने मुझे बुलाया है, मैं आपका फिर शुक्रिया अदा करता हूँ। सर, मंडी की हदूद में और मंडी की हदूद से बाहर सारे का सारा माफिया का कब्जा है। ये माफिया कौन है? ये वो माफिया है जो आपको सामने नज़र तो नहीं आता, लेकिन इनकी वसाइल के ऊपर पूरी हर तरह से एक मजबूत ग्रिप है। इसके अंदर सर ये जो बहबूद फंड का सिस्टम है, इस का मैं आपको बताता चलूँ कि इनकी जो बहबूद का फलाही इदारा है, ये एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डिनेंस के तहत हैज़ बीन कैंसल्ड। इसका वजूद ही नहीं है, ख़त्म है। जब इदारे का वजूद ही नहीं है तो बहबूद किस चीज़ की? लेकिन फिर भी ये इदारे की आड़ में बहबूद फंड के नाम पर पिछले कई सालों से लाखों रुपए रोज़ाना की बुनियाद पर फंड इकट्ठा करते हैं। और दूसरे अफसोस की बात यह है कि वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के अंदर एक कोने पर हमारा पुलिस स्टेशन, थाना सब्जी और फ्रूट मंडी जो मंडी की हदूद के अंदर है, दूसरा यहाँ पर हमारी स्पेशल ब्रांचेस की निगरानी, तीसरा यहाँ पर एजेंसीज की निगरानी, साथ दूसरे हमारे खुफिया इदारों की निगरानी के बावजूद आज तक किसी को पता ही नहीं चला। और उससे ज़्यादा अफसोस इस बात का है कि जब मैंने स्टोरी को ब्रेक किया, यहाँ पर हमारी इंडस्ट्रीज एंड लेबर विंग की जो डायरेक्टर हैं महरीन बलोच साहब से मैंने रब्ता किया, तो महरीन बलोच साहबा ने मुझे इग्नोर किया। मैंने उनको कहा, मैडम ये
अब वो मैडम ने कहा कि आप लिख कर दें। मैडम को कहा, मैडम मैं जर्नलिस्ट हूँ, मैं एक इदारे का सरबराह हूँ, मैं एक इन्वेस्टिगेशन का CEO हूँ और मैं ज़िम्मेदारी के साथ बात कर रहा हूँ और जो मैं आपको बता रहा हूँ उसकी मुकम्मल ज़िम्मेदारी मेरी है। आप पब्लिक इम्पोर्टेंस के लिए काम करती हैं, हम पब्लिक इम्पोर्टेंस के लिए काम करते हैं, लेकिन आप लोग गवर्नमेंट से बड़ी मराहत के साथ काम करते हैं। आपको आलीशान दफ्तर मिलते हैं, आलीशान तनख्वाहें मिलती हैं, इसके अलावा मराहत मिलती हैं, इसके अलावा अलहदा आप लोग मामलात को भी इंजीनियरिंग भी करते हैं, लेकिन हम लोग कुछ भी नहीं करते। मेरी क्वालिफिकेशन शायद आपसे ज़्यादा हो, लेकिन हमें इग्नोर कर दिया जाता है। इस तरीके से बहुत ज़्यादा अफसरान हमारे साथ जो उनका रवैया होता है वो काबिल मज़म्मत होता है, लेकिन मजबूरी है क्योंकि हमारे मुल्क में नहीं। देखें, ये तो सारा मिली भगत के साथ होता है। जैसे आपने कहा कि वहाँ पे ICT के लोग भी होते हैं, एक ICT की वहाँ पे महरीन बलोच साहबा जो हैं उनकी स्पेशल ड्यूटी वहाँ पे मौजूद है। फिर उसके अलावा वहाँ पे इस्लामाबाद पुलिस के CDA के लोग मौजूद होते हैं। इसके बावजूद बहबूद फंड के नाम पे भत्ता वसूल किया जाता है। वहाँ खोखों के नाम पे जनाब अली 1.25 लाख रुपया फी मजदूर वसूल कर लिया जाता है, लेकिन कुछ नहीं होता। मुझे तो आप ये बताएं कि ये जो अंजमन ताजरान होल सेल फ्रूट कमीशन एजेंट की ये जो तंजीम है, इसके सदर हैं बाबू अलीम साहब, जनरल सेक्रेटरी हैं ताहिर अयूब साहब, ये फी गाड़ी कितना वसूल करते हैं? मैं बताता हूँ सर, इनकी पर्चियाँ इन्होंने जारी कर रखी हैं बिल तरतीब 500, 400, 300, 100, ये छोटी बड़ी गाड़ियों के मुताबिक उनसे ये मैं बहबूद तो नहीं कहूँगा, मैं तो भत्ता ही कहूँगा, क्योंकि बहबूद तो वो होता है जो वॉलंटरली लोग देते हैं और उनकी परफॉर्मेंस के ऊपर देते हैं, उनकी क्रेडिबिलिटी के ऊपर देते हैं, उनके काम की नौयत को देख कर देते हैं कि एक फलाही इदारा अच्छा काम कर रहा है, उसको फंड देते हैं। यार इन्होंने अपनी दुकानों में, अपने दफातर में लिख के लगाया होता है बहबूद फंड। जहां इन्होंने ये 2 नंबर नाम लिखा है बहबूद फंड, दफ्तर में इन्होंने लिख के लगाया होता है हाजा मिन फजल रब्बी, और फिर गाड़ी के पीछे लिखवा लेते हैं कि जी ये सब मेरी माँ की दुआ है। क्या बात करते हैं जनाब अली, बहबूद फंड तो इन्होंने ये एक लिबादा उड़ा है। और फिर सर बांगट साहब, सबसे बड़ा अलमिया ये है, मान लेते हैं बहबूद फंड लेते हैं, मान लेते हैं इनका फलाही इदारा है, मान लेते हैं ये बड़े शरीफ लोग हैं, भाई जो ये टैक्स आने वाले सादालू शहरियों से जबरी वसूल कर रहे हैं, उनका शेड्यूल भी अवेज़न किया। मंडी के 6 गेटों के ऊपर मुझे दिखा दें, अभी मैं आज चैलेंज करता हूँ, कोई अफसर मुझे दिखा दे कि इनका ये शेड्यूल अवेज़न है, मैं इनकी क्रेडिबिलिटी को सल्यूट करूँगा। ना कोई शेड्यूल, ना कोई ज़ाब्ता इखलाक, ना कोई ज़ाब्ता कानून, 2-4 उन्होंने गुंडे किस्म के लोग बिठाए होते हैं और वो पर्ची पकड़ाते हैं और उनसे रिसीव कर लेते। गाड़ियों वाले सादालू लोग होते हैं, ड्राइवर लोग होते हैं, पाकिस्तान के दूर दराज इलाकों से सब्जियां फ्रूट लेकर आते हैं, लेकिन सबसे पहले डाका ये हमारे अलवी साहब, इसके ऊपर मैंने ये सुना है कि हमारे वीलॉग के बाद, निशानदेही के बाद, कि ज़िली इंतज़ामिया ने भी इस पे एक्शन लिया है, इस्लामाबाद पुलिस ने भी एक्शन लिया, वजारत दाखिला जो है वो भी एक्शन में आई है। वो क्या एक्शन हुए हैं, क्या हो रहा है, क्या इंक्वायरी हो रही है, क्या फंड्स की छानबीन हो रही है, हो क्या रहा है? मांगड़ साहब बहुत अफसोस की बात है, ये कोई आज या कल या महीना 2 महीने या साल 2 साल की बात नहीं है, ये कहानी सालों पर मुहित है। हमारी वजारत दाखिला ने, हमारी ICT ने, हमारी CDA ने, हमारी मकामी पुलिस ने, मैं सवाल पूछता हूँ इनसे, इन्होंने आज तक एक्शन क्यों नहीं लिया? इन्हें दानिस्ता आंखें बंद कर रखी थी या इनकी शराकत दारी थी? ये एक सर बहबूद फंड का मामला। इसके अंदर मैं दूसरा भी आपको बताता चलूँ, दूसरे गेट के ऊपर एक कैंप है, प्रोजेक्ट कैंप है, उसके जो ऑनर हैं वो हैं नईम काकड़ साहब। नईम काकड़ साहब पिछले 12 साल से मंडी के वसाइल के ऊपर काबिज हैं और उनका जो सरप्रस्त है, उनका जो सरगना है, वो बदनामे ज़माना शख्स गुफरान शहजाद है, जो इस वक्त अपने ओहदे एग्रीकल्चर डिप्टी डायरेक्टर के ओहदे से बरतरफ है और वो रूपोश है। उनको चीफ कमिश्नर ऑफिस में रिपोर्ट करने के लिए कहा गया था, लेकिन वो रिपोर्ट करके पता नहीं किधर गायब हो गया है। मैंने उसको, चलो वो तो गायब हो गया ना, वो तो गायब हो गया, एक्शन हो गया। मुझे ये बताएं कि ये जो बहबूद फंड इकट्ठा होता है, इसमें सदर बाबू अलीम साहब जो हैं वो कितना वसूल करते हैं, जनरल सेक्रेटरी ताहिर अयूब साहब क्या वसूल करते हैं, ये बताएं मुझे भी मांगड़ साहब यही तशवीश है। पिछले 3 साल से मैं इसके जनरल सेक्रेटरी जनाब ताहिर अयूब साहब को मुख्तलिफ ज़राए से मिलने की दरखास्तें भेज रहा हूँ, वर्बली करता हूँ, उनके बंदों को कहता हूँ, इनकी सबॉर्डिनेशन को कहता हूँ, मंडी के मुअज़्ज़िज़ ताजरों को कहता हूँ, लेकिन ताहिर अयूब साहब इतने प्राउड और मगरूर और मुतकब्बिर यार देखें, बात सुने मेरी अलवी साहब, वो प्राउड इसलिए हैं कि वो इसलिए नहीं आपको मिलते कि वो प्राउड हैं, वो इसलिए नहीं आपको मिलते, उनको पता है कि आपने पूछना है कि जी बहबूद फंड कहाँ पे लग रहा है,
اور میرے بھائی اس کے لیے طاہر ایوب اگر آپ کو نہیں ملتے تو آپ نے پوچھنا ہے جناب چیف کمشنر صاحب سے، آپ نے پوچھنا ہے ڈپٹی کمشنر صاحب نے، آپ نے پوچھنا ہے مہرین بلوچ صاحبہ سے، آپ نے پوچھنا ہے چیئرمین سی ڈی اے سے. طاہر ایوب اگر آپ کو نہیں ملتے تو نہ ملیں. اس کے طاہر ایوب تو اگر آپ کو ملیں گے بھی وہ کہیں گے جناب میں تے 5 وقت نمازی ہوں تے جناب جڑے پیسے آندے نے او تے میں صدقہ خیرات کرنا تو آپ ہم اس کی بات پہ یقین کر لیں گے. ہم نے تو دیکھنا ہے کہ یہ وفود فنڈ جو اکٹھا ہوا ہے یہ پیسے گئے کہاں. میرے مانگڑ صاحب یہ تقاضا اس کے لوگوں سے بارہا مرتبہ کیا ہے، اور میں آپ کو ایک افسوسناک ہے لیکن بڑی مزے کی بات ہے، جو اس گروہ کا پیٹرن چیف اپنے آپ کو کہتا ہے اس کا نام ہے چودھری ارشد. وہ سابق وائس چیئرمین مارک کمیٹی بھی رہ چکے ہیں. وہ تھانے کچہریوں کے ان کے اوپر ایف آئی آر فراڈ دھوکے کی ایف آئی آر کے اندراج کے بعد انہوں نے جوڈیشل بھی ہوئے، لیکن وہ کہتے ہیں جی ہمارا آڈٹ ہوتا ہے. میں نے ان سے کہا جناب ہم پبلک امپورٹنس والے لوگ ہیں، آپ کے آڈٹ کو ہم پبلش کر کے آپ کی کریڈیبلٹی کو 4 چاند لگائیں گے. ہم لوگوں کو بتائیں گے کہ یہ آرگنائزیشن وہ آرگنائزیشن ہے جو لوگوں کے لیے اتنے اچھے فلاحی کام کر رہی ہے، آپ مجھے اس کی ایک آڈٹ رپورٹ ہی دے دیں. تو انہوں نے بھی وہی کام کیا جو طاہر ایوب کرتے ہیں، انہوں نے بات کو دائیں بائیں آئیں بائیں کر کے اس کو فارغ کیا. لیکن مانگڑ صاحب یہ ایک میرے پاس میں آپ کو بتاتا چلوں، آپ کے پروگرام میں آپ نے مجھے بلایا، مجھے آپ اپنے درجنوں پروگرامز میں بلائیں، میں آپ کو منڈی کی ریسرچ کے حوالے سے وہ انکشافات کروں گا کہ ہماری انتظامیہ دنگ رہ جائے گی. اور پھر میرا سوال ہوگا انتظامیہ سے کہ انتظامیہ جو اتنی بڑی برات کے ساتھ اپنے اس ایک پبلک امپورٹنس کے حوالے سے تعینات ہیں، ان کی کارگزاری کیا ہے، ان کی کارکردگی کیا ہے. ہاں اگر میری کوئی بات چھوٹی ہوتی ہے، میری کوئی بات غلط ثابت ہوتی ہے تو میں ان کو اختیار دیتا ہوں کہ مجھے جرمانہ بھی کریں، مجھے ہرجانہ بھی کریں. علوی صاحب آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سبزی منڈی سے جتنا بھی بھتہ وصولی ہوتی ہے یا 2 نمبر طریقے سے مال جمع کیا جاتا ہے اس میں ہماری ضلعی انتظامیہ حصہ دار نہیں ہوتی؟ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ضلعی انتظامیہ حصہ وصول نہیں کرتی؟ مجھے اس بات کا دیکھیں، اس بات کی تصدیق ضلعی انتظامیہ کریں گے. اگر ضلعی ضلعی انتظامیہ کیوں کہے گی جی ہم تو حصہ لیتے ہیں؟ اور میرے بھائی میری بات سنیں، ایک بات کی پہلے آپ تصدیق کر رہے ہیں کہ وہاں پہ ضلعی انتظامیہ کا ڈائریکٹر بیٹھتا ہے، مہرین بلوچ صاحبہ جو وہاں پہ بیٹھتی ہیں، پھر اس کے علاوہ وہاں پہ ہمارے احساس ادارے بھی موجود ہیں، پھر اس کے علاوہ سی ڈی اے کا عملہ بھی موجود ہے، پھر وہاں تھانہ سبزی منڈی بھی موجود ہے، اسلام آباد پولیس کی اسپیشل برانچ بھی وہاں پہ موجود ہے. اگر کوئی جان بوجھ کے آنکھوں پہ پٹی باندھ لیتا ہے تو اس لیے باندھ لیتا ہے پھر ان کو بھتہ جا رہا ہے. آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جناب علی وہ تصدیق کریں گے؟ آج تک کسی ادارے نے کہا ہے کہ ہم جب بتا لیتے ہیں؟ سی ڈی اے والے خود زمینوں پہ قبضہ کراتے ہیں، کبھی سی ڈی اے کی طرف سے پریس ریلیز جاری ہوئی ہے کہ ہاں ہم قبضہ کرواتے ہیں؟ اسلام آباد پولیس جو ہے وہ خود جو ہے وہ کئی ایسے کرائم میں ملوث ہوتی ہے. کیا اسلام آباد پولیس پریس ریلیز کبھی انہوں نے جاری کی ہے کہ ہاں یہ جرم ہماری وجہ سے ہوتا ہے؟ تو میرے بھائی آپ کیسے ان سے توقع کرتے ہیں کہ جی وہ خود اس کی تصدیق کریں گے؟ مانگڑ صاحب آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، میں آپ کی بات کی تائید کرتا ہوں، لیکن سر ہم ان کی حیثیت کو، ان کے منصب کو، ان کے فرائض منصبی کو، ان کے پروٹوکول کو، سب چیز کو آنر کرتے ہوئے ان سے بڑا باادب طریقے سے کہتے ہیں جی اس کے بارے میں ہمیں بتایا جائے، لیکن وہ بڑے باادب طریقے سے ہمیں گولی کرا جاتے ہیں. ہمیں صحیح بات کا جواب نہیں. مہرین بلوچ مجھے یہ شوکاز نوٹس جو اس نے جاری کیا دینے کے لیے تیار نہیں تھی. میں نے ان کو بتایا میم یہ شوکاز نوٹس کا مقصد اس وقت پورا ہوگا جب آپ میرے ساتھ شیئر کریں گی، میں اس کی رپورٹنگ حکام بالا تک کروں گا، اس کی جو تشہیر جتنی زیادہ ہوگی اتنا زیادہ اس مافیا کے خلاف جو ہے دائرہ تنگ ہوگا. تو بڑی مشکل سے اس نے مجھے دے دیا. میں مہرین صاحبہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور باقی بھائی جان یہ ان کا فرض تھا اور میرے بھائی یہ ان کی ڈیوٹی میں شامل تھا، ان کا شکریہ ادا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ ان کے کام میں آتا ہے، اس کی وہ تنخواہ لیتی ہیں، یہ کام انہوں نے کرنا ہے جو آپ نے نشاندہی کی ہے. ہم نے شکریہ ادا کرنا ہے ان لوگوں کا، آپ جیسے لوگوں کا جو اپنی جان پہ کھیل کے وہاں پہ نشاندہی کرتے ہیں. تو ناظرین جناب یعقوب علوی صاحب کو ہم دعوت دیتے رہیں گے، یہ بڑی جان جوکھوں کا کام ہے. آپ کے سامنے ہے ساری صورتحال کہ ہم کس کو کہیں کہ جی فلاں بری ذمہ ہے. نہ تو ہم سی ڈی اے حکام کو کہہ سکتے ہیں کہ جناب ان کی تو کوئی غلطی نہ، ہم ضلعی انتظامیہ کو سرٹیفکیٹ دے سکتے ہیں کہ ان کی کوئی غلطی نہیں. ہمیں تو ویسے کوئی شوق نہیں ہوتا کہ کسی کو جا کے ہم ملیں، لیکن اگر کوئی اپنا موقف دینا چاہتا ہے، اگر کوئی اپنی بات کرنا چاہتا ہے، خواہ وہ انجمن تاجراں ہول سیل فروٹ کمیشن والے ہوں. ویسے یہ فروٹ کمیشن ایجنٹس جو ہیں لیتے صرف کمیشن ہی ہیں، باقی کام کوئی نہیں ہے. یہ انجمن ان کو اپنا نام رکھنا چاہیے انجمن ہول سیل کمیشن، یعنی کھلا کمیشن.
تو ان کو اپنا نام ٹھیک کرنا چاہیے. بہبود بھی جو بہبود فنڈ کے نام پہ یہ کمیشن ہی ہے, تو ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے. مثال کے طور پہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو کھوکھے وہاں پہ بنے تھے سبزی منڈی میں, اس کے اوپر ایک انکوائری کا حکم ہوا تھا. موجودہ چیئرمین جو چیف کمشنر اسلام آباد بھی ہیں, انوار الحق صاحب, انہوں نے انکوائری کا حکم دیا تھا. اب رانا وقاص صاحب جو ہیں اس انکوائری کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, وہ انکوائری کو آگے چلنے ہی نہیں دے رہے. یہ بیوروکریسی کے درمیان آپسی کا جو ایک مساق ہوتا ہے, مساق سبزی منڈی کے تحت اس کے اوپر انکوائری نہیں ہونے دی جا رہی کہ یہ کھوکھے 1.25 لاکھ روپے فی کس کس سے وصول کیا گیا. انکوائری ہونی چاہیے. اور یہی معاملات اگر رانا طاہر صاحب اس حوالے سے کچھ کہنا چاہتے ہیں تو ہمارا کیمرہ بھی حاضر ہے, ہمارا پلیٹ فارم بھی حاضر ہے. مہرین بلوچ صاحب کچھ کہنا چاہتی ہیں, ہم حاضر ہیں. بابو علیم صاحب کچھ کہنا چاہتے ہیں, ہم حاضر ہیں. طاہر ایوب صاحب کچھ کہنا چاہتے ہیں, ہم حاضر ہیں. لیکن ہم یہ نہیں ہے کہ ہم جائیں تو وہ کہیں کہ جناب ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے. ان کے پاس ٹائم نہیں ہوگا یعقوب علوی صاحب, ان کے پاس ٹائم تو صرف اس کے لیے ہے. وہ صبح آتے ہیں, شام کو جاتے ہیں, ان کا ایجنٹ جو ہیں وہ سب اکٹھا کرتے ہیں اور شام کو وہ گن کے گھروں کو چلے جاتے ہیں. اور یہ جہاں آپ کا اور میرا کام ہے نشاندہی کر دینا, باقی کام ہے آئی جی اسلام آباد صاحب کا, چیف کمشنر کا, ڈی سی اسلام آباد کا, اور باقی جو متعلقہ حکام ہے یہ ان کا کام ہے. شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.